यही है। अमीन साहब हमारे साथ टेलीफोन लाइन पे मौजूद हैं, उनका सवाल लेते हैं। अमीन साहब अस्सलाम वालेकुम। जी साहब, मैं आपकी खिदमत में। थोड़ा सा लाउड अमीन साहब, आपकी आवाज़ थोड़ी सी सवालात कम आ रही है। जी। आपकी आवाज़ थोड़ी सी कम है। अब हाँ जी, अब बेहतर है। अच्छा, मैं आपकी खिदमत में हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, अस्सारिमुल मसलूल, सफ़ा नंबर अल्लाह ताला 93। अन्हो। हजरत हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हु से मरवी है, मसनफ़ अब्दुल रज़्ज़ाक़ में, कि मन सब्बा नबिय्यन फ़क़्तुलू। ये दोनों बड़े सहाबा किराम हैं, इनसे रिवायत है। फिर एक नाबीना शख्स थे, नाबीना साहबी थे, मसायक नाम था, उनकी उम्मे वलद लोंडी थी, उनसे 2 बच्चे थे। वो हर वक्त आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी करती थी। उस नाबीना शख्स ने उस औरत को कत्ल किया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब फजर की नमाज में पूछा तो बताया कि मैंने किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको बहुत दुआएं दी। तो आप मतलब आपके पास कौन सी वजह है जो आप कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इजाजत नहीं दी है शातिम रसूल को इस तरह करने की? और दूसरा मेरा सवाल ये है आखिरी, कि अगर जिन जिन लोगों ने सच्चे नबियों को झुटलाया, किसी को पानी का अजाब आया, किसी पर जलजला आया, किसी के फरिश्ते की चीख आई, किसी पर पत्थर बरसाए गए, अगर मिर्जा साहब आपके सच्चे नबी होते तो 120 साल में हमने तो ना सुना है ना देखा है कि अल्लाह का कोई अजाब आया हो। आप कैसे कहते हैं कि अल्लाह का अजाब आता है उन लोगों पर जो नबियों को झुटलाते हैं? ये मेरे सवाल आते हैं। ठीक है जनाब। अमीन साहब बहुत सारे सवाल हैं, लेकिन उन्होंने 1 मिनट के अंदर अंदर ही कर दिए हैं। वो तो जी मुसिर हैं कि आप कुछ ऐसा बयान करें कि शातिम रसूल की सज़ा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से ही साबित है। अमीन साहब, हज़रत अली से जो रवायतें मरवी की गई हैं वो हज़रत अली ने नहीं बातें की। आप लोग जो है ना वो अंधाधुंध एक बात उठाया, चूँकि एक पीछे आपके एक एजेंडा होता है या अकीदे बनाए होते हैं जो गलत बुनियादों पर हैं, तो बात को बड़ी जल्दी लेकर उछल पड़ते हैं। अस्सारिमुल मसलूल किताब किसकी है? 600 साल बाद ये किताब लिखी गई है आन सलम के। 600 साल बाद। 600 साल बाद। अमीन साहब, आप वहाँ नहीं पहुँच सकते जहाँ तक मैंने जाके इनको खंगाला है। और ये किताब जो है, इसमें जो रवायतें हैं कतई तौर पर ज़ालमाना रवायतें जमा की गई हैं। और मसनवी जो कहते हैं अब्दुल रज़्ज़ाक़ के बारे में तो बात ही ना करें। वो कहते हैं उससे बड़ा कज़ाब कोई नहीं था। वाक़दी को बहुत बड़ा कज़ाब कहते हैं, लेकिन कहते हैं कि ये उससे भी बढ़कर है। तो इमाम हुमाम भी इसे कहते हैं। इनका जो मजमूआ है उसमें इसी तरह की किताबें की रवायतें दर्ज हैं। इन असल हदायतों को छोड़कर कुरान करीम की आयत, जो मैं आयत पढ़ रहा हूँ, मुहकम आयत कुरान करीम की, उनको छोड़कर जब इधर जाते हैं तो यही हाल होगा जो आपके अकायद का है। ये टोटली झूठी बातें हैं कि ये मनसबा नबीन फ़क़्तुलू हो ही नहीं सकती। आन सल्लम की ये बात हो ही नहीं सकती। इन खुली खुली आयत के ख़िलाफ़ है। हज़रत अली का नाम तो इकरमा जो था क्या कहते हैं उसने साथ लगाई हुई हैं, जो खारजी था, इकरमा खारजी। हज़रत इब्ने अब्बास के बारे में उन्होंने रवायतें घड़ी हुई हैं। तो ये भाई, ये तो बहुत बड़ा एक फितना था। एक मुसलमानों के साथ इन लोगों ने हाथ किया और आप उनके विक्टिम हैं कि झूठी रवायात के पीछे चलते चले जाते हैं। और चूँकि अपने इरादे खूनी हैं और पता नहीं उससे क्या हासिल होता है, क्या इस वक्त दुनिया ने कमाया। देखें, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़तह मक्का के मौके पर, क्योंकि फ़तह मक्का वाले दिन भी बनु हुज़ैल के एक आदमी को कत्ल कर दिया गया, तो आपने उसकी दियत खुद दी और फरमाया कि अब ना कोई कत्ल हो। और फरमाया इरफ़ा ऐदियकुम अनिल कत्ल लक़द कसरल कत्ल व इन नफ़ा। कत्ल से अपने हाथ पीछे खींचो। कितने तुमने खून किए हैं? कभी खून ने भी कभी फ़ायदा दिया है? खुदा के वास्ते अमीन साहब, इन अकीदों को छोड़ें, अमन व सलामती फैलाएँ और कुरान करीम की इन आयात को और रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रवायात को, जो सच्ची रवायात हैं, जो सही रवायात हैं, और उनके सही माने करें, झूठे माने ना करें।
اب یہ نابینا والی روایت ہے، یہ صحیح ستہ میں ہے، ابو داؤد میں ہے. تو نابینا نے آ کے رات کو قتل کیا اور آ کے اطلاع دے دی حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے شاباش کی. یہ بات ہو سکتی ہے کبھی؟ واقعہ یہ ہے کہ اس سے وہ قتل ہوئی ہے، اس سے ہوئی ہے یا نہیں، وہی شاہد ہے اور وہی گواہی دینے والا ہے، وہی قتل کرنے والا ہے، کوئی اور نہیں ہے وہاں مجلس میں. صبح جو مجلس ہوئی ہے، یعنی اس کے قتل کی بات چلی ہے، صبح فجر کے بعد آن سلم کو اطلاع ہوئی ہے، تو وہاں گواہی دینے والا کون تھا؟ کوئی بھی نہیں تھا. اور یہ جو شخص ہے جو خاوند ہے خود، اس کے 2 چھوٹے بچے ہیں، وہاں روایت میں آتا ہے کہ موتیوں جیسے 2 بچے تھے. تو اس سے اگر وہ قتل ہو گئی ہے یا آپ وہ قتل ہو گئی ہے، یہ بات تو کسی کو بھی نہیں پتا. روایت کرنے والا وہ نبینا ہے، کوئی گواہی دینے والا نہیں، کوئی دیکھنے والا نہیں. تو وہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے دموہا حدرن، کہ اس کا جو خون ہے یہ رائے گاں چلا گیا ہے. کس سے قصاص لیں، کس کو دیت دیں، کون دے دیت؟ یہ اس کا مفہوم ہے. لیکن اس کو کہ آن سلم خوش ہو گئے، بالکل کوئی ایسی بات نہیں کہ آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوئے ہیں. آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کو اس بات پہ تسلی ہوئی کہ کسی پر الزام نہیں لگا، کوئی تحقیق یا کوئی بات نہیں ہوئی. وہ چونکہ نابینا سے کوئی ہوگی ایسی غلطی، آنکھوں سے اندھا تھا، ہو سکتا ہے کہ وہ جو خنجر جس کا ذکر وہاں آتا ہے اس نے پکڑا ہو تو وہ عورت گر گئی ہو اس کے اوپر، مر گئی ہے، کیا ہوا. بہرحال جو بھی ہے، اس واقعے کی تفصیل کو کوئی بیان نہیں کر سکتا. کسی وکیل سے بات کر لیں ایسے واقعے کی، وہ یہی نتیجہ نکالے گا جو حضرت صلی اللہ علیہ وسلم. کسی جج کے سامنے اس طرح کی بات بتا دیں، نہ وہاں شاہد ہو، نہ وہ جو قتل کا الزام اپنے اوپر لے رہا ہے وہ نابینا بھی ہو اور اس کی گواہی دینے والا کوئی نہ ہو، تو اس کو کیا کریں گے؟ تو اس کی سزا تو یہی کافی تھی کہ ان 2 بچوں کی پرورش کرو. وہ بھی تو کسی کے حوالے کرنے تھے نا. تو اس لیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سارا وہ اس کا فائدہ دیتے ہوئے، جو اشتباہ کا فائدہ ہوتا ہے، اس کا فیصلہ یہ کیا کہ اس خون کو آپ چھوڑ دیں. کسی کو نہ دیت دے سکتے ہیں، نہ دینے والا ہے کوئی، نہ کسی کو دی جا سکتی ہے. کس سے قصاص لیں؟ کوئی بھی نہیں ہے. اس کی بات کو کس طرح ہم صحیح تسلیم کر لیں؟ اس لیے آپ نے تسلی والا فیصلہ کیا کہ جاؤ چھٹی کرو، ہو گیا جو نقصان ہوتا، بچوں کو پالو اب. تو اس کے بارے میں کہنا کہ آن سلم وہاں خوش ہو گئے کہ تم نے گستاخ، وہ عورت کے بارے میں تو آتا ہے وہ ویسی بد زبان تھی، یعنی وہ جس طرح کپتی عورتیں ہوتی ہیں، اس نے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو کچھ کہا ہے یا نہیں کہا. یہ تو بعد میں باتیں حاشیے چڑھے ہیں. تو اگر وہ گالیاں دیتی تھی اس آدمی کو دیتی ہوگی، نابینا کو، بیچارے نے کیا کما کے لانا تھا، وہی محنت کرتی ہوگی، وہی بچے پالتی ہوں، بک بک کرتی ہوگی، کبھی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف بھی کر جاتی ہوگی. تو لیکن یہ کہنا کہ اس کو گستاخی ہوئی، اتنی لمبی دیر وہ چلتی رہی اور جب وہ مر گئی، قتل ہو گئی، تو جو اس کو گستاخی کا الزام دے دیا، یہ جھوٹی تشریحیں ہیں. جی بہت بہت شکریہ عادی صاحب. انہوں نے